न कहीं जहां में अमा मिली, न कहीं जहां में अमा मिली, जो अमान मिली तो कहाँ मिली। मेरी जुर्म खाना खराब खो, तेरी अफ़्व बंदा नवाज में। नौ इश्क में रहे गर्मिया, नौ हुस्न में रहे शोखिया। नौ इश्क में रहे गर्मिया, नौ हुस्न में रहे शोखिया। नौ गज़नवी में तड़प रहे, नौ ख़म्हे ज़ुल्फ़े आयाज़ में। अलग था सो दस गुदरा तनास यो खुलरिम नास यो उदम नास्ती नम सुभान अल्लाह वेले दा उलमा खुदी खुमाड़ी दी पीड़ी बराबर दे खुता सो खुनार ये कन कनी नार तासो जे बादशाह से पूछी। नौ इश्क में रहे गर्मिया, नौ हुस्न में रहे शोखिया। नौ गज़नवी में तड़प रहे, नौ ख़म्हे ज़ुल्फ़े आयाज़ में। नौ इश्क में रहे गर्मिया। सो क्या दे हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला। नौ हुस्न में रहे शोखिया। दा शकाना बास शरण बुल ख्वाजी खुदा अल्लाह शांति बदी अबियात माने सोच कवे खा। जो मैं सर्ब सजदा हुआ कभी, तो जमीन से आने लगे सदा। तेरा दिल तो है सनम आशना, अरे तुझे क्या मिलेगा नमाज में। तेरा दिल तो है सनम आशना। दुरूद शरीफ पढ़ो। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलिहि व इत्रतिहि बिअदद कुल्ल मालूमिन लक। हमजोलो कशरानो ताज़ो तमखाम स्टेज बाय नास उलमाए किराम, अल्हम्दुलिल्लाह यो खुतासो बदी खपल नास तबांडी दे उलमा दीदार कवई खी तरफ तम गस तरफ तम समिलावीगी। इमाम अलंबिया फरमाई मन जलस इंदल आलिम साअतैनी औ अकल मअहु लुक़मतैनी औ मशा मअहु खुतवतैनी औ समिअ मिन्हु कलिमतैनी आताहु अल्लाहु तआला जन्नतैनी कुल्ल जन्नतिन मिस्लु दुनिया मर्रतैन। इमाम अलंबिया फरमाई शाजिद आलिम सर दो सात नास्त उकला, शाजिद आलिम सरा पदरस्त खान बांधी द्वंद मणे उखड़े, शाजिद आलिम सर अदबन दो कदम नवाखिस्तल, शाजिद आलिम ने यो दो खबर औरी दी आताहुल्लाह ताला जन्नतैनी परवरदिगार आलम मौला दो जन्नत नवर की कुल जन्नतिन मिस्ल दुनिया मर्रतैन। हर यो जन्नत बद दुनिया ना दो करत गटवी एलका दे तकरशे क्या तकरशे ताऊ तना थाना सुनो ये सुभान अल्लाह वाए ना ख़ासिम लरिए अगर सुभान अल्लाह ख़ासिम लरिए ख़ास खुदा बनामो सुभान अल्लाह वाए क्या मुफ्त कार में लाओ दे मुफ्त नंदा महबल मजलिस कुल बिफद्लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू। रब फरमाई ए इमामुल अंबिया ज़माने बंदगान व तौदीक़ फल उम्मतियान व तखबर आवाज़ का कतासु खुशाली गवाड़ी नो द खबरी गवाड़ी यो फजल दा अल्लाह ताला यो तौजीदा दा फजल न मुराद अजीम कलाम महफल मजलिस दे और बल रहमत इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नंबर करो नंडे दा खुशाले और रज़दा तासु तेरे मुबारक हुई।
د کال خواري سټیټ سیکریټری ویل دا تقریبا 2 کسان جوړیږي 2 کسان امام الانبیاء فرمایي زما امت بدر اویا دا ډلې وی او يهودي نصراني یو یا 2 یا یو ډله چې کوم دا بناجی وی الحمدلله دا 2 کسان به د اغي کفاره وګرځیدله دا هغه ډله د ناجیه چې موږ تاسو سره کې خیری نسبت دی د محفل مجلس تراغلی الله دې مبارک تا خوشحالي خودلته ده په پرز د قیامت باندې مختصر خوشحالي ته خیم از انس بن مالک راوی دی د فرمایي امام الانبیاء تو فرمایي انس افضل امتی ته پرز د قیامت باندې نه خیم من عرض کو یا رسول الله مبارک بلا ولنو امام الانبیاء فرمایي افضل امتی پرز د قیامت باندې الذين يقرؤون القرآن ورا امتی زما پرز د قیامت باندې هغه د عظیم کلام لستون کې دی الګا منغو تاسو خپه شو چې موږ ټول حافظان نه یو او نه لستون کیو خپه کې خوشاله اوسم خوشاله ما امام الانبیاء فرمایي مزید مخکې فرمایي سپونه به تیار کړی شي داوود علیه السلام به عظیم کلام تلاوت کوي رب د خپل شان لایق او فرمایي اعلان فرمایي یا اهلی اتعرفون من احسن الیکم فی دار الدنیا ای زما اهل الله د بار اهل عیال نشته دی خو په نسبت د فضیلت او د نزدېکت د قران صلی الله علیه ما ته ډیر نږدې خلق هو ای قاریانو تاسو هغه خلق پیژنئ چې په دنیا کې تاسو سره محبت کړو اوس په خوشاله شي کنه اوس موږ محبت په لحاظ راغلی وګنه دیګونه میګونه خو نشته کشته لکه نشته دی او روحاني دیګونه باندې دی روحاني اخو پیژنې کنه 2 قسمه غذا ده یو جسمانی ده یو روحاني ده نو جسمانی خو سارم دونه چې اسکلی د خدای جړرقه کوم د لانجه د دې ګلانجه جوړیږي او دا روحاني غذا ده که خیر ان شاء الله موږ دې نیت باندې راغلو دی محفل مجلس ته چې دا روحاني د غذا محفل مجلس د قران دی الذين تاسو هغه کسان پیژنئ چې تاسو دنیا کې احسانات کړیو چاته وی رب خپل هغه خلق ته وی چې د قران سره نسبت دا حافظان دي ښا دا خو دی وی نعم یا الله موږ په الله فرمایي اذهب لار شي شابه په دې محشر کې وګرځيږي او هغه خلق د مټ نه اونې سي چې دنیا کې تاسو سره محبت کوونکیو شرطه بوزي لکه چې دا حافظان علماء د مټ نه اونې کوم هم بوزي تاسو ته مبارک وي واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین